हाँ हेलो गाने एकदम जो है देखा सरकारी पाइप वगैरह पहले अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुहतरम सामईन, ये सहाबाए किराम रज़ियल्लाहु तआला अन्हुम जो नतीजा फिक्र है हज़रत मौलाना वो जाते हक से हट चुके हैं, वो राह दोज़ख पे चल रहे हैं, वो राह दोज़ख पे चल रहे हैं। वो जाते हक से हट चुके हैं, वो जाते हक से हट चुके हैं, वो राह दोज़ख पे चल रहे हैं। वो जाते चल रहे हैं उनकी अज़मत निगाह रब में, वो उनकी अज़मत निगाह रब में कि अहले जन्नत मचल रहे हैं। खुदा का इनाम भी यकीनन मुआविया की ये हुक्मरानी, खुदा का इनाम भी यकीनन, खुदा का मुआविया की ये हुक्मरानी, मुआविया की ये हुक्मरानी, उन्हीं के मजबूत फैसलों से, उन्हीं के मजबूत फैसलों से करत से इस्लाम फल रहे हैं। उन्हीं के मजबूत फैसलों से करत से इस्लाम फल रहे हैं। वो जाते हक से हट चुके हैं, वो राह दोज़ख पे चल रहे हैं। वो अहले हक के इमाम आदिल, वो अहले हक के इमाम आदिल, वो बहर बातिल से सैफ कातिल, वो बहर बातिल से सैफ कातिल कर रहे हैं, जो उन पे तनकीद कर रहे हैं, वो अपना मज़हब बदल रहे हैं, उन पे तनकीद कर रहे हैं, वो अपना मज़हब बदल रहे हैं। जो आले रहमत की आड़ लेकर, जो आले रहमत की आड़ लेकर वो आविया से ही चल रहे हैं। यकीन मानो सहाबा सारे, यकीन मानो सहाबा सारे, पलक हिंदुस्तान के गोया की है सितारे। यकीन मानो सहाबा सारे, यकीन मानो सहाबा सारे, पलक पे गोया की है सितारे। यकीन मानो सहाबा सारे, यकीन मानो सहाबा सारे, पलक पे गोया की है सितारे, पलक पे गोया की है सितारे।
والے سنبھل رہے ہیں، انہیں کی دمدار روشنی سے پھسلنے والے سنبھل رہے ہیں، اور خدا کی روشن کتاب دیکھی جو ہم نے پایا تو یہی پایا، خدا کی روشن کتاب دیکھی جو ہم نے پایا تو یہی پایا، خدا کی روشن کتاب دیکھی خدا کی روشن کتاب دیکھی تو ہم نے پایا یہی پایا، نبی کے اصحاب کل کے کل ہی، نبی کے اصحاب کل کے کل ہی نبی کے سانچے میں ڈھل رہے ہیں، جو آلے آڑ لے کر معاویہ سے ہی جل رہے ہیں، تمہیں خبر کیا مقام ان کا رضائے رب کا ہے ان سے وعدہ، تمہیں خبر کیا مقام ان کا، تمہیں خبر کیا مقام ان کا رضائے رب کا ہے ان سے وعدہ، رضائے رب کا ہے ان سے وعدہ، انہیں کے الفاظ قدسیہ سے، انہیں کے الفاظ قدسیہ سے وفا کے چشمے ابل رہے ہیں، انہیں کے الفاظ قدسیہ سے وفا کے چشمے ابل رہے ہیں، جو آل احمد کی آڑ لے کر معاویہ سے ہی جل رہے ہیں، اور معاویہ کے تمام دشمن، معاویہ کے تمام دشمن ذلیل کل بھی تھے آج بھی ہیں، معاویہ کے تمام دشمن معاویہ کے تمام دشمن ذلیل کل بھی تھے آج بھی ہیں، معاویہ کہہ دے تو جائز ہے، معاویہ کہہ دے تو عصمت صحابہ ہے، سلمان معاویہ کہہ دے تو گستاخ صحابہ ہے، کیسے ہوگا؟ وہ آج بھی ہاتھ مل رہے ہیں، وفا کے چشمے ابل رہے ہیں، وہ جاتا ہے حد سے ہٹ چکے ہیں، وہ راہ دوزخ میں چل رہے ہیں، وہ راہ دوزخ میں چل رہے ہیں، جو آل احمد کی آڑ لے کر، جو آل احمد کی آڑ لے کر معاویہ سے ہی جل رہے ہیں، معاویہ سے ہی جل رہے ہیں، ماشاءاللہ بہت عمدہ۔ میں اس کے بعد خطیب ملت شیخ اسلام محبوب الملت حضرت مولانا عبدالعلی صاحب فاروقی محترم